वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। गाइस, मैं आफरीन फातिमा फारिगा जामिया अज़हर काहिरा मिस्र। आज की इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि औरतों के जो हकूक मर्दों पे हैं वो क्या है, क्योंकि बहुत सारी ऐसी औरतें हैं जिनका कंप्लेन मेरे पास आता है और वो बोलती हैं कि हम अपने शौहर की वजह से परेशान हैं या हमारी ज़िंदगी इतनी मुश्किल से मुश्किल होती जा रही है कि जीना दुश्वार हो गया है। तो यकीनन मुझे बड़ी फिक्र हुई इस बात की और हमने सोचा कि आइए कुरान और हदीस की रोशनी में ये जानने की कोशिश करते हैं कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अम्मा आयशा के साथ किस तरीके से ज़िंदगी को गुजारा। यकीनन ये मेरे आका की सुन्नत को अगर हम अपना लेना तो हमारी ज़िंदगी बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगी। हम कोशिश करेंगे कि आदमियों के जो हकूक भी हैं औरतों पे उसको भी बताएं, लेकिन इस वीडियो में हम यही बताएंगे कि औरतों के हकूक क्या है मर्दों पे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरीके से ज़िंदगी को गुजारा कि अम्मा आयशा को यहाँ तक कि आटा तक गूंथ कर दे दिया करते थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अपने काम अपने कपड़े तक कभी धुल लिया करते थे। बड़ा अफसोस होता है आज के ज़माने में अगर कोई मर्द ये काम कर दे तो लोग उसे जोरों का गुलाम बोलते हैं, जबकि ये हरगिज़ गलत है। बड़ा अफसोस होता है मैं देखती हूँ जब लोगों की इस हालात को कि जब उनकी बेटी के साथ कोई ऐसा काम करता है, यानी कि उनके दामाद अगर उनकी बेटी की मदद करते हैं या अगर उनके शौहर उनकी मदद करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। लेकिन जब कोई बेटा अपनी बीवी की मदद करता है, यानी कि जब कोई बेटा अपनी बीवी यानी आपकी बहू की मदद करता है तो आपको बहुत गुस्सा आता है, बहुत बुरा लगता है और आप उसे जोरों का गुलाम बोलते हैं। यकीनन ये बात हरगिज़ गलत है। ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। जिस तरीके से आपकी बेटी है इसी तरीके से वो भी किसी की बेटी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तामुल तो ऐसा था अम्मा आयशा के साथ कि जब अम्मा आयशा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खाना तनावुल करती थी तो अरबों में ये आदत रही है, अभी भी हम भी अरबी कंट्री में पढ़े हैं, जैसा कि आप जानते हैं कि हम इजिप्ट में पढ़े हैं, तो वहाँ पे भी हमने देखा है कि जो गोश्त होते हैं वो बड़े बड़े वो टुकड़े काट के वो बनाते हैं गोश्त। तो उस ज़माने में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खाना खाते थे तो अम्मा आयशा जिस जगह से गोश्त को नोच के खाई होती थी अल्लाह के रसूल उसी बोटी को उठाकर उसी जगह से जिस जगह से अम्मा आयशा खाया करते थे उसी जगह से नोच कर खाते थे। ताकि ये क्यों अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा क्यों किया? हमें ज़िंदगी जीने का, हमें अपने शौहर के साथ रहने का एक तरीका सिखाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। एक मर्द को अपनी बीवी के साथ हुस्न तामुल करने का तरीका सिखाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। एक हदीस पाक है, खैरुकुम खैरुल लिअहलिही, तुम में से सबसे बेहतरीन इंसान वो है जो अपने अहलो अयाल के लिए बेहतर है। तो आज़िज़ाने मिल्लत इस्लामिया, अगर हम सारी चीज़ों को अपने ध्यान में रखें ना, प्यारे आका की सुन्नत को अपने ध्यान में रखें तो इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी बहुत ही आसान होती जाएगी। क्योंकि क्या है कि जब मियाँ बीवी की आपस में नहीं बनती है, लड़ाई झगड़े होते रहते हैं, बात पे बहस चलती रहती है, तो जो बच्चे होते हैं ना उनका माइंड इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेता है और बच्चे का माइंड भी ख़राब होने लगता है, घबरा जाता है और वो आपका नाफरमा बरदार भी हो जाता है, आपकी नाफरमानी भी करने लगता है क्योंकि वो रोज़ की कच से परेशान हो जाता है। तो इसका बहुत बुरा असर बच्चे पे पड़ता है। इसलिए हम सबको ध्यान रखना चाहिए कि हम ऐसा काम करें दोनों लोग ताकि हमारी ज़िंदगी बहुत ही खूबसूरत हो और लोग हमारी ज़िंदगी से दर्स लें। तो हम प्यारे आका की और सुन्नत को बताने की कोशिश करेंगे। एक मरतबा अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जब सफ़र पे जा रही थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, और सफ़र में जो काफ़िला था, काफ़िले को सारे लोग अल्लाह के रसूल ने कहा कि आप लोग तेज़ी के साथ जाएं, और सारे लोग जब चले गए यहाँ तक कि नज़रों से ओझल हो गए तो अल्लाह के रसूल और अम्मा आयशा बची। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ बीवी आयशा, चलो दौड़ लगाते हैं और देखते हैं कि कौन पहले आगे जाता है। तो अम्मा आयशा दौड़ लगाई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ और फिर अम्मा आयशा आगे बढ़ गई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे रह गए। ये सारी चीज़ें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों किया करते थे?
ہمیں سکھانے کے لیے کہ ہمیں اپنی بیویوں کے ساتھ کس طریقے سے زندگی گزارنا چاہیے، ہمیں اپنے شوہر کے ساتھ کس طریقے سے حیات جو ہے خوشگوار بنانا چاہیے۔ اگر ہم ان کی ایک جھلک بھی اپنی زندگی میں داخل کر لیں تو یقیناً ہماری زندگی بہت ہی آسان ہو جائے گی۔ یہ ساری چیزیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیوں کیا کرتے تھے؟ ہمارے لیے، ہمیں سکھانے کے لیے، تاکہ ہماری زندگی آسان ہو۔ تو پہلی چیز میں جو یہ کہنا چاہوں گی کہ ہر عورت سب سے پہلے وہ اس بات کا دھیان رکھتی ہے، اس بات کی بہت زیادہ کیئر ہوتی ہے اس کے نزدیک کہ اس کا شوہر اس کا خیال کرے، وہ کیئر لیس نہ ہو اس کے تعلق سے۔ اگر وہ بیمار پڑے تو اس کی بیماری میں اس کے کام آئے، اگر وہ بیمار پڑے تو وہ بار بار اس سے پوچھے کہ تمہاری طبیعت کیسی ہے۔ انشاءاللہ میرے خیال سے آپ کی زندگی بہت ہی آسان ہو جائے گی۔ اور جب مثال کے طور پہ کبھی آپ گھر میں آئے، بھلے ہی آپ کام کر کے آئے ہیں اور جو ہے تھکے ہوئے ہیں، لیکن پھر بھی آپ کو بھی چاہیے کہ آپ اپنی بیوی سے اچھے سے بات کریں۔ یہ نہیں کہ غصہ کر کے اور اس طریقے سے غصہ دکھا کر اس کا بھی دماغ خراب ہو جاتا ہے، اور سب بیوی جب بولتی ہے تو پھر یہ چیزیں مردوں کو بہت زیادہ بری لگ جاتی ہیں، جبکہ بیوی بھی کام کر کر کے تھکی ہوتی ہے گھر میں۔ اس لیے مرد حضرات کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ جب بیمار ہو تو اس کی دوا لائیں، یا اس طریقے سے اپنی زندگی کو آسان کریں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے سے ہمیں بتایا۔ اور دوسری چیز یہ ہے، مردوں کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی کے ساتھ کچھ وقت گزاریں، ان کے دکھ درد کو سنیں، ان کی تکلیفوں کو سنیں۔ ان پہ کبھی کبھی بہت ساری ایسی بہویں ہوتی ہیں جن کے ساتھ ظلم ہو رہا ہوتا ہے، اور بہت ساری ایسی ہوتی ہیں جن کے ساتھ ظلم تو نہیں ہوتا لیکن انہیں چھوٹی چھوٹی باتوں سے بہت تکلیف رہتی ہے۔ تو مرد حضرات کو چاہیے کہ وہ ان کی باتوں کو دھیان سے سن لیں کچھ دیر کے لیے، پھر انہیں تسلی دے دیں۔ اگر وہ غلط بات ہے تو انہیں سمجھانے کی کوشش کریں کہ دیکھو یہ غلط بات ہے، ایسا نہ کرو۔ لیکن اگر وہ اس کو تکلیف ہوئی ہے اور وہ اپنا درد آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی ہے تو آپ اسے پیار سے ٹریٹ کریں کہ آئندہ انشاءاللہ اس چیز کا میں دھیان رکھوں گا اور میں کوشش کروں گا۔ میں خدا کی قسم میں کہتی ہوں کہ یہ چیز، یہ آپ کی تھوڑی سی توجہ آپ کی زندگی کو بہت ہی زیادہ آسان بنا دے گی، کیونکہ جب بیوی کے دل میں تکلیف ہوتی ہے اور اس کو وہ بتانے کے لیے، اپنے دل کے درد کو بانٹنے کے لیے وہ کسی کو تلاش کرتی ہے تو وہ ہوتا ہے اس کا شوہر۔ اس لیے آپ کو چاہیے کہ آپ اسے تسلی دے دیں کہ ہاں انشاءاللہ آئندہ خیال رکھیں گے۔ تیسری چیز یہ بھی ہے کہ آپ سب سے یہ گزارش ہے عزیزان ملت اسلامیہ کہ آپ مرد حضرات جب عورت کھانا بنائے تو آپ اس پہ 1-2 کمنٹ ضرور کریں کہ ماشاءاللہ کھانا بہت اچھا ہے، یا اگر آپ یہ 2-3 چیز، آپ کو دیکھنے میں یہ میری بات تھوڑی سی ہنسی مذاق والی لگ رہی ہوگی، لیکن اگر آپ یہ 2-3 چیز ایڈ کر دیں گے نا تو انشاءاللہ آپ کی زندگی بہت ہی آسان ہو جائے گی۔ کیونکہ ایک عورت صرف تھوڑا سا وقت چاہتی ہے شوہر سے، ایک عورت صرف تھوڑی سی کیئر چاہتی ہے شوہر کی، باقی وہ ساری چیزوں کو مینیج کر لیتی ہے۔ تو رب کریم کی بارگاہ میں دعا کروں گی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے پہلے مجھے اس پر عمل کرنے کی توفیق دے، پھر آپ سب کو ہمارے